हैं पजामे सी पोरते चल यार हसन चेट कर यार बड़ा ढिल्ला है यार हसन बड़ा ढिल्ला है। चल कुहाड़ी चावल जल्दी आएगा किकर मार वो कौन आया बैठे हुए वैसे भी नहीं हो चाचा से क्या लेन ठीक है खुश है तबीयत सेहत ठीक है बिल्कुल फिट है मजे ने मकई बत्रा बंदे पाए गए हाँ जवान भाई दा गए तो कह हाँ हाँ मैं को तो पता कौन है एक सच है पहले एक हाँ ए भाई दा गए पर वो त्रिये वाला गेन पे उड़े तो खड़े था हरदा तू यार वो कर किकर बार दसरी मार बांध है तो चलो आसरा कर ये उतली टिंगड़ी जरी ना साफ करते हमें हैं चंगा बोलो थ्री मार थोड़ी चलो बकरा कुछ खावन तो सही ओ ओ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक मेरी प्यारी संगत। उम्मीद करता हूँ आप खैर खैरियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह पाक का करम है। तो माशाल्लाह आज का जो ना व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं शुरू कर रहे हैं माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त तरीके के साथ और फुल इंजॉय के साथ। तो माशाल्लाह हसन यार पूरी टिंगड़ी मार सकते देखो आखिर सुने। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तेरी खैर बाबा तू छा गई हूँ हैं। हाँ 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 क्या बात है। दर्द खड़े कट दे दिया केरी पड़ना यार आराम तो ताज गाने के लिए खैर मूर्ति ध्यान दे तो काट दिया तो कोई अंदे अन भेड़ दर्द है इनकी भेड़ है उन्हें भेड़ है तो हां ये वादरा मेरा काटा चल इसे 60 दे ठीक है। जोल पिया घर जोल भाज जोल हाँ हूँ कि में ना पे तू। तो हाँ मेरे प्यारे संगत माशाल्लाह जब टाइम है ना तकरीबन की 2:30 का टाइम है 2 बजकर तकरीबन की 25-26 मिनट है। तो माशाल्लाह ये सेकंड टाइम है सर्दियों के दिन है दिन छोटे होते हैं तो इनका पता नहीं चलता कि दिन गुजर जाता है ऐसे छोटे मोटे काम में लगे रहना। तो माशाल्लाह अब जो टाइम है ना मेरा जो मेरे माल है डंगर हैं उनके काम करने के टाइम मतलब उनका घास काटना है और घास काट के बाद उसको डालना है फिर उसके बाद उसका काम काज उनको पानी पिलाना और उसके बाद उसकी धारें निकालना। तो माशाल्लाह ये मेरे काम का टाइम है तो इंशाल्लाह जो रूटीन होगी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन आप लोगों ने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। हाँ भी मेरे प्यारे संगत माशाल्लाह मैंने ये घास काट लिया। ये दो थब्बे जो है ना मैंने काटने थे इधर से और जो बाकी है ना जो सरियों का घास मैंने काटना है। तो माशाल्लाह अब इसको मैंने उठाना है। तो यार वीडियो कैसे रिकॉर्ड करके मैं आपको दिखाऊँ कहाँ रखूँ मुझे कोई ऐसी जगह भी नहीं मिल रही है जहाँ रखूँ मोबाइल।
لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو ریکارڈ کر کے دکھاتا ہوں کہ میں کس طرح اس کو اٹھاؤں گا. تو ماشاءاللہ کوئی ہے بھی ادھر کے پاس نظر بھی نہیں آ رہا, کوئی ایسی جگہ بھی نہیں ہے, تو میں کوشش کرتا ہوں یار. ہاں بھی میری پیاری سنگت, اب جو ہے نا میں نے یہ سریوں کا گھاس کاٹنا ہے, یہ والا سریوں کا گھاس. تو ماشاءاللہ اس گھاس کے کاٹنے کے بعد نا یہ ملا کے اور وہ جوار والا گھاس ملا کے نا اس کو ملا کے کاٹوں گا. یہ میری داتری ہے, سرائکے میں سے داتری کہتے ہیں, یہ پنجابی, سرائکی, اردو, پشتو, یہ وہ. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ میرا سٹینڈ ہے. اس سٹینڈ کے ساتھ میں جو نا ایک جگہ رکھ کر جو نا ویڈیو بناتا ہوں. موبائل جو ہے نا میں سٹینڈ پہ کھڑا کر کے نا میں ویڈیو بناؤں گا. چل رہی میری بھینس, اپنی ڈیوٹی پہ لگ جا, چر کے آ جا, چر کے آ جا. تو ہاں میری پیاری سنگت, میں نے نا اس بھینس کو جو ہے نا کھول لیا ہے. اب اس کو جو ہے نا جا کے نا میں اس کو چھوڑ دوں گا. چل جا چر, تو مرضی سے چر, چر کے جو ہے نا پھر واپس آ جانا. تھینک یو, بائے بائے, سی. السلام علیکم, میں محمد سجاد. آپ دیکھیں ہمارا یوٹیوب چینل محمد راشد برادر, امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب, لائک اور شیئر کرو لازمی. ارے واہ واہ, تو واہ واہ. تو ہاں میری پیاری سنگت, ماشاءاللہ جو اب ٹائم ہے نا تقریباً کہ کافی کی 4:30 5 کا ٹائم ہے, مطلب شام ہو گئی ہے, سردیوں کا دن ہے نا. تو ماشاءاللہ صبح ہی بکرے کو کھول دیتا ہوں, یہ چل پھر کے ٹور پھر کے یہ کھاتی ہیں. اور سیکنڈ ٹائم بھی تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں, یہ اس جگہ میں نے سرین مار دیا ہے ان کو, اور یہ چل رہی ہیں ماشاءاللہ. تو کام کاج اپنا مکمل کر کے میں جو ہے نا ابھی ریفریش ہو کے جو ہے نا آیا ہوں. تو اب جو ہے نا بالکل چائے کا ٹائم ہے, جا کے چائے پیتے ہیں, اور یہ ادھر یہ چل پھر کے نا کچھ کھا لیں گے. ماشاءاللہ اب جو ہے نا دوسرا دن آ گیا ماشاءاللہ, صبح صبح کا ٹائم ہے. تو اب ولاگ کا میں کر رہا ہوں اینڈ.
ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر کامنٹ لازمی کریں. ایک شادی پہ جانا ہے, شادی پہ اور ولاگ بنانا ہے شادی کا. تھینک یو, اللہ حافظ, بائے بائے. شادی ہے.